I appreciate that today Pakistan is, alhamdulillah, secure from military point of view. We continue to support the government whenever asked to, as per the law and guidelines of the Constitution, whereas none other is asked to be accountable for anyone other than his or her own self. I count it as a great honor that we stand before the nation as a trusted and accountable institution. पाक फौज आइन और कानून की रहनुमाई में मुंतखब हुकूमत की मदद जारी रखेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का काकोल में पासिंग आउट की तकरीब से खिताब, बोले अवाम, दस्तूर, दस्तूरी रिवायात, वतन से अहद वफा असल ताकत है। इदारे मजबूत हो रहे हैं, यकीन दिलाते हैं यहां सब अच्छा होगा। पाकिस्तान में कोई भी किसी और के किए का जवाब दे नहीं, मुत्तहिद होकर पाकिस्तान की तरक्की की जानिब गामजन करेंगे। मुआशी तौर पर खुद मुख्तार और मुस्तहकम करना है। The army, which not only defeated the scourge of terrorism, but also gave a bloody nose to a 5 times bigger army in February 2019. The enemies who plotted our doom and destruction are now watching us with disdain. Having failed and feeling frustrated, they have now subjected us to a 24/7 hybrid war. दुश्मन अपने अज़ाइम में नाकाम होने के बाद दिल शिकस्ता है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं तबाही का मंसूबा बनाने वाले मायूसी से हमारी कामयाबियों को देख रहे हैं। पाकिस्तान ने तमाम साजिशों और मुश्किलात का डट कर मुकाबला किया, दहशतगर्दी को शिकस्त दी, 5 गुना बड़े दुश्मन को हजीमत से दोचार किया। पाकिस्तान को हाइब्रिड वॉर का सामना हर सतह पर कौमी क़यादत हदफ है। पाकिस्तान की अजीम, बहादुर और जफाकश फौज के खिलाफ एक साजिश हो रही है और इसमें गैर मुल्की ताकतें मुलव्वस हैं। अगर कोई इंटरनेशनल साजिश और कॉन्फ्रेंसी के साथ ये सोच रहा है कि फौज सोई हुई है, भूल जाओ। क्रैक डाउन हो सकते हैं, कोरोना फैल सकता है, दहशतगर्दी के वाकयात हो सकते हैं। फौज से लड़ने का सोचने वाले बाज आ जाएं। शेख रशीद का कहना है फौज को मुतनाज़ बनाने की साजिश की जा रही है। मुल्क की जमहूरियत फौज है। मुल्क की बका और तरक्की में फौज का कलीदी किरदार है। कोई बैरूनी एजेंडे पर सोच रहा है, फौज सो रही है तो ये भूल है। शरपसंदी की तो क्रैकडाउन होगा। कोरोना फैलने और दहशतगर्दी का भी खदशा है। ऐसा न हो ऑपोजिशन सारी उम्र रोए। नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। नालायक, नाअहल और सिलेक्टेड वजीर आजम को घर भेज कर रहेंगे। बिलावल भुट्टो कहते हैं अवाम तारीखी महंगाई का सामना कर रहे हैं। पार्लियामेंट में आवाज नहीं उठा सकते तो मजबूरन सड़कों पर आना होगा। जब तक आइन की बालादस्ती नहीं होगी तब तक मसाइल हल नहीं हो सकते। उधर साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी की बिलावल भुट्टो से मुलाकात। बिलावल ने गुजरांवाला में 16 अक्टूबर को पीडीएम के जलसे की दावत कबूल कर ली। हुकूमत का कोरोना फैलने के खदशे पर अपोजिशन को जल्द से मुलतवी करने का मशवरा। फवाद चौधरी का कहना है हुकूमत 5 साल के लिए आई है, अपोजिशन इंतजार करे। ये इंतजार इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि ये जेलों में जा रहे हैं। असद उमर कहते हैं पीटीआई समेत तमाम जमातों को चाहिए जल्द से न करें। बड़े इज्तिमात के लिए एसओपीज तय होने चाहिए। मामला कौमी राबता कमेटी में ज़ेरे गौर आएगा। हुकूमत ऑपोजिशन का जलसा रुकवाने के लिए कोरोना के पीछे छुपना चाहती है। परवेज रशीद का गुजरांवाला में मुस्लिम लीग नून की कन्वेंशन से खिताब। कहा कोरोना से तो लोग मास्क पहनकर तहफ़्फ़ुज़ कर लेंगे। जो बीमारी मास्क से खत्म नहीं होती वो मौजूदा हुकूमत है। राना सना ने कहा 16 अक्टूबर का जलसा मुल्क को नाकाम टोले से निजात दिलाने के लिए है। मरी मॉरम से बोली सिलेक्टेड टोले की टांगें अभी से क्या हम रही हैं। हुकूमत को अपोजिशन के जलसों की कोई फिक्र नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह का कहना है जलसा कौन सा पहली दफा हो रहा है, पहले भी होते हैं। मुल्क का पैसा मुल्क में रहे तो इतनी महंगाई ना हो। शाह महमूद कुरैशी ने कहा अपोजिशन मुआशी बहाली के रास्ते में रुकावट न बने। कौमी इदारों पर तनकीद करने वाले किसके एजेंडे पर अमल पैरा हैं। सेनेट इलेक्शन से पहले ही शिकस्त का खौफ क्यों तारी हो चुका।
کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا کیس، نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کا نوٹس آویزاں۔ تفتیشی افسر نے نوٹس عدالت کے باہر اور نواز شریف کی رہائش پر آویزاں کیا۔ منی لانڈرنگ ریفرنس میں سلیمان شہباز کو مفرور قرار دینے کے لیے اشتہارات، عدالتی احاطے اور ملزم کی رہائش گاہوں پر چسپاں۔ کراچی میں جامعہ فاروقیہ کے سربراہ مولانا عادل خان قاتلانہ حملے میں جاں بحق۔ شاہ فیصل کالونی میں کار پر فائرنگ سے مولانا عادل کے ساتھی مقصود بھی جاں بحق ہوئے۔ مولانا ڈاکٹر عادل مولانا سلیم اللہ خان کے صاحبزادے اور فاروق المدارس کے مرکزی عہدیدار تھے۔ مولانا عادل کو 2 گولیاں لگی، اسپتال پہنچنے سے پہلے دم توڑ دیا۔ ہائے مہنگائی، شہریوں کی دہائی، منافع خوروں نے کھانے پینے کی ہر شے کی قیمت بڑھائی۔ لاہور، پشاور، ملتان، فیصل آباد اور دیگر شہروں میں آٹا، ٹماٹر، پیاز، انڈے سمیت اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں مزید اضافہ۔ کراچی میں آٹا 75 روپے کلو تک جا پہنچا۔ 10 روز میں 10 روپے مہنگا ہو چکا۔ ایل پی جی کی فی کلو گرام قیمت مزید 5 روپے بڑھ گئی۔ اشیاء خورنوش کی بڑھتی قیمتوں پر وزیر اعظم عمران خان کا نوٹس، قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے تمام ریاستی وسائل روئے کار لانے کا اعلان۔ کہتے ہیں قیمتوں میں اضافے کی وجوہات کا تعین کر رہے ہیں، آئندہ ہفتے حکمت عملی کے تحت ایکشن لیتے ہوئے قیمتوں کو کم کریں گے۔ سپریم کورٹ بلڈنگ کمیٹی سے متعلق کراچی رجسٹری میں اجلاس، چیف جسٹس کی PWD کے چیف انجینئر کی سرزنش۔ کہا اب تک 2 فلورز کے لفٹ کا اسٹرکچر تک نہیں بن سکا۔ پانی کی لائن سے متعلق MD واٹر بورڈ سے استفسار کیا۔ شکایات پر مناسب جواب نہ دینے پر CU کلفٹن کنٹونمنٹ پر برہمی۔ متعلقہ علاقوں میں پانی کی منصفانہ تقسیم یقینی بنانے کا حکم۔ کل اسمبلی کے فلور پر نہایت افسوسناک واقعہ ہوا۔ منگلی کو سوچنا پڑے گا وہ سیاسی جماعت ہے یا گنڈوں کی پارٹی۔ جلیل شرفپوری کہتے ہیں نواز شریف کا بیانیہ غیر مناسب ہے۔ عمران خان وزیر اعظم ہیں، ان سے ملنا غیر مناسب نہیں تھا۔ تمام سیاسی جماعتوں کی قیادت کو پیغام دیتے ہیں، جس کو اکثریت ملے اسے 5 سال پورے کرنے دیں۔ ووٹ کو عزت دو کا راگ الاپنے والوں نے کل ووٹ کی تسلیل کی۔ شہباز گل کہتے ہیں کیا میاں جلیل شرفپوری ووٹوں سے منتخب نہیں ہوئے؟ اختلاف رائے ہر جگہ ہوتا ہے، پارٹی سے نکالنے کا کیا مطلب ہے؟ مسئلہ ووٹ کو عزت دو نہیں، شریف خاندان کو عزت دو کا ہے۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں ملک اور اداروں کے خلاف تحریک چلائیں گے تو بھرپور طریقے سے نمٹا جائے گا۔ راولپنڈی میں تحریک انصاف کا تنظیمی کنونشن کے ذریعے سیاسی قوت کا مظاہرہ۔ پنڈال میں بڑی تعداد میں کارکن موجود تھے۔ فیصل جاوید، سیف اللہ نیاسی اور صداقت عباسی سمیت کئی رہنماؤں کا خطاب۔ کنونشن میں شمالی پنجاب ریجن کے ہزاروں نومنتخب ذمہ داران نے حلف اٹھایا۔ اپوزیشن نے کون سی بات کی جو کسی ادارے کے خلاف ہے؟ قمر زمان قاہرہ کا کہنا ہے عمران خان کی حکومت جمہوری نہیں فاسسٹ ہے۔ ملک کے حالات خراب ہو چکے، حکمرانوں کا جانا ٹھہر گیا۔ شیخ رشید طاقتور لوگوں کی ترجمانی کرتے ہیں، اگر دہشت گردی کا خطرہ ہے تو اداروں کو خود خبر دینی چاہیے۔ ادھر سعید غنی کا کہنا ہے وزیر اعظم نے اداروں کو متنازع بنانے کی ٹھان رکھی ہے۔ سابق MPA کرم داد واہلا مسلم لیگ کاف میں شامل۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے اداروں کا احترام سب پر لازم ہے، اداروں کی مضبوطی سے ہی ملک مضبوط ہے۔ چارسدہ میں ننھی زینب کا زیادتی کے بعد وحشیانہ قتل۔ زیر حراست افراد میں ایک کے ملوث ہونے کے شواہد مل گئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزم کے ملوث ہونے کی تصدیق DNA رپورٹ کے بعد ہو سکے گی۔ تاحال کوئی گرفتاری نہیں ہوئی۔
नेवल चीफ एडमिरल अमजद न्याजी का जीएचक्यू का दौरा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से नेवल चीफ की मुलाकात। आईएसपीआर के मुताबिक मुलाकात में पेशा वाराना उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने उम्मीद जाहिर की है कि एडमिरल अमजद खान न्याजी की कमान में नेवी नई बुलंदियों को छुएगी। नेवल चीफ ने चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा से भी मुलाकात की। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी का 142वां लॉन्ग कोर्स भी इंतहाई मुनफरद रहा। पास आउट होने वाले 15 कैडेट्स का साबिका कबायली इलाका जात से ताल्लुक। सदारती गोल्ड मेडल लेने वाले जुनेद खान वाना के रिहायशी, जबकि 7 कैडेट्स का ताल्लुक बलोचिस्तान से है। सेनेटर हमदुल्ला का बेटा भी पास आउट कैडेट्स में शामिल। अकेडमी सीनियर अंडर ऑफिसर मोहम्मद फाते ने एजाजी तलवार हासिल की। आज़रबाईजान और आर्मीनिया में जंगबंदी हो गई। रूसी वज़ीर खारिजा सरगई लारोव कहते हैं दोनों मुल्क कैदियों और लाशों के तबादले पर भी मुत्तफिक हो गए। पाकिस्तान में आज़रबाईजान के सफीर अली अलीजादे ने ट्वीट में कहा, आर्मीनिया के कब्जे से एक शहर, एक बस्ती और 34 गांव आजाद करा लिए।